इस वक्त जितने भी बहन भाई द वर्ड ऑफ गॉड चैनल पर खुदा के कलाम को सुन रहे हैं, आप सबकी सलामती हो। मेरे साथ खुदावंद के कलाम में से दूसरा तवारीख उसका 26वां बाब 16वीं ता 18वीं आयत तक हम खुदा के कलाम में से तिलावत करेंगे। लेकिन जब वो जोरावर हो गया तो उसका दिल इस कदर फूल गया कि वो ख़राब हो गया और खुदावंद अपने खुदा की नाफरमानी करने लगा। चुनांचे वो खुदावंद की हैकल में गया ताकि बहूर की कुर्बानगाह पर बहूर जलाए। तब अज़रिया काहिन उसके पीछे पीछे गया और उसके साथ खुदावंद के 80 काहिन और थे जो बहादुर आदमी थे, और उन्होंने उज़िया बादशाह का सामना किया और उससे कहने लगे, ऐ उज़िया, खुदावंद के लिए बहूर जलाना तेरा काम नहीं बल्कि काहिनों यानी हारून के बेटों का काम है जो बहूर जलाने के लिए मुकद्दस किए गए हैं। सो मकदस से बाहर जा, क्योंकि तूने खता की है और खुदावंद की तरफ से ये तेरी इज्जत का बायस ना होगा। खुदावंद के कलाम के वसीला से हम सबको बरकत मिले, आमीन। मेरे अजीज़ों, आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे जो आज का हमारा मजमून है, बहादुर या दलेर खादिम। मेरे अजीज़ों, खुदावंद को शुरू ही से दलेर बहादुर लोग पसंद हैं। वो बुज़दिलों से प्यार नहीं करता। बुज़दिल लोग उसे पसंद नहीं है, बुज़दिल खादम उसे पसंद नहीं है। खुदा के कलाम में से हमने पढ़ा, उज़िया बादशाह जिसे खुदा ने 16 साल की उम्र में बड़ी सरफराजी बख्शी, बड़ी इज्जत बख्शी, मगर उसने इस इज्जत को, इस शोहरत को जो खुदा ने उसे दी थी, बेकदरी की। खुदा के उन अहकाम को, उन नेकियों को वो भूल गया जो खुदा ने की। उस पर, उसके घराने पर, हर जगह जहाँ कहीं वो जाता था खुदा उससे फतूहात देता था, इज्जत बख्शता था, लोग उससे डरते थे, कौमें, ममालिक उससे डरते थे, कोई फौज उसके साथ लड़ने के लिए तैयार नहीं होती थी, इस कदर उसका रोब दबदबा था। लेकिन कलाम मुकद्दस के अंदर हमने पढ़ा कि जब उसने देखा कि मैं बहुत जोरावर हो गया हूँ, ममलिकतें मुझसे डरती हैं, बादशाह मुझसे डरते हैं, कौमें मेरे ताबे हैं, तो उसके अंदर गरूर, घमंड आ गया। और उसके बाद वो जो उसका दिल था, जो बड़ा पाकीज़ा था खुदा के लिए, लेकिन जब गरूर, तकब्बर उसके अंदर समाया, वो दिल फूल कर खराब हो गया, खुदा से वो भटक गया। उसने कहा, मैं इतना बड़ा बादशाह हूं, कौमें मुझसे डरती हैं, तो हैकल में काहिन बहूर क्यों जलाए? उसने कहा हैकल के अंदर अब बहूर भी मैं खुद जलाऊंगा। वो बहूर जलाने के लिए हैकल में चला और गया। लिखा है कि एक बहादुर काहिन, खुदा का खादिम, और उसके साथ 80 काहिन और उसका सामना उन्होंने किया, उसके सामने खड़े हो गए ताकि बादशाह को रोकें, उसे मना करें। और उन्होंने उसे रोका और उसे मना किया और कहा, ए बादशाह, तू इस कौम का बादशाह है, मगर बहूर जलाना तेरा काम नहीं है, ये हारून के बेटों का काम है
جو اس کام کے لیے مخصوص کیے گئے ہیں، مسح کیے گئے ہیں، مقدس کیے گئے ہیں۔ بخور جلانا تیرا کام نہیں۔ یہ جو خطا تو نے کی ہے، یہ جو گناہ تو نے کیا ہے، اب اس گناہ کا اقرار کر اور ہیکل سے باہر نکل جا، کیونکہ یہ تیری عزت کا باعث نہ ہوگا۔ ایک بادشاہ کے سامنے وہ دلیر خادم، دلیر کاہن کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے اس کے خلاف وہ کھڑے ہو کر ان کو روکا اور بڑا دلیرانہ اس سے باتیں کی۔ آج خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ اگر ہم خادم ہیں، خدا نے ہمیں چنا ہے، تو ہمیں بھی دلیر ہونے کی ضرورت ہے۔ بزدل خادموں کی طرح ہم نے زندگی نہیں بسر کرنی، بزدل خادموں کی طرح ہم نے خدمت نہیں کرنی۔ بزدل خادم، ان کی آنکھوں کے سامنے آج جو خدا کے پاک مذبح ہیں، ان کی توہین کی جاتی ہے۔ لوگ اس پاک مذبح پر، سیاسی لوگ، عام لوگ اس مذبح پر ہمیں کھڑے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ان کے پاؤں میں جوتے ہوتے ہیں۔ وہ سیاسی باتیں کرنے کے لیے وہ خدا کے پاک مذبح کا استعمال کرتے ہیں۔ آج بہت سے بزدل خادم ان کی آنکھوں کے سامنے وہ کھڑے ہو کر اس مذبح کو ناپاک کرتے ہیں، اور بزدل خادم خاموش کھڑے ہو کر دیکھتے رہتے ہیں۔ آج خدا کے کلام میں سے ہم نے پڑھا کہ جب خدا کا پاک روح ہماری زندگیوں میں کام کرتا ہے، جب خدا کو اس کے بیٹے کو لے کر ہم ساتھ چلتے ہیں، اس کو اپنے اندر رکھتے ہیں، تو پھر چاہے بادشاہ ہو، چاہے کوئی سیاسی لیڈر ہو، چاہے کوئی اور بڑا شخص ہو، ہم عزریہ کاہن کی طرح اس کا سامنا کر سکتے ہیں۔ تو آج خدا کا کلام بھی یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم عزریہ کاہن اور ان 80 کاہنوں کی مانند دلیر بنے، دلیر بہادر خادم بنے، تاکہ ہم دلیرانہ خدمت کر سکیں، نڈر بے خوف ہو کر خدمت کر سکیں۔ خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ بزدل، مکاشفہ کی کتاب کے اندر، بزدل میری بادشاہی کے لائق نہیں، بزدل اس بادشاہی سے باہر رہیں گے، وہ اس میں داخل نہیں ہو سکتے۔ اس لیے خدا کے کلام کے اندر ہم نے اسٹڈی کیا، پڑھا کہ ہمیں دلیر خادم بننا ہے، دلیر خادم بن کر ہم نے مسیح کی خدمت کرنی ہے۔ یسوع مسیح نے دلیر اپنے شاگردوں کو چنا، جتنے شاگرد تھے وہ دلیر تھے۔ لکھا ہے کہ خداوند یسوع نے مچھیروں کو چنا۔ مچھیرے دلیر ہوتے ہیں، وہ طوفانوں کا سامنا کرتے ہیں اور ان کے اندر خوف نہیں ہوتا۔ خدا نے ان کو چنا کیونکہ وہ دلیر تھے۔ آج اگر آپ کو خدا نے چنا ہے، جتنے اس وقت دیکھ رہے ہیں، خدا کے کلام کو سن رہے ہیں، اگر آپ کو چنا ہے تو خدا چاہتا ہے کہ آپ بھی دلیر بنیں، بزدلوں کی طرح خدمت نہ کریں۔ اگر بزدلوں کی طرح خدمت کریں گے تو پھر آپ کی خدمت کبھی بھی پھلدار نہیں ہو سکتی۔ خداوند آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت عطا کرے، آمین۔